आज बहुत भारी मन के साथ मैं शान हिंद निहाल अहमद, जनता दल सेकुलर प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट मालेगांव, ये ऐलान करती हूँ कि हम लोग आज जनता दल सेकुलर छोड़ रहे हैं। हमारे तमाम ओहदेदारान के साथ ये जनता दल से जो सेकुलरिज्म की बुनियाद को छोड़ दिया है, इसके साथ हमारा अब कोई ताल्लुक़ नहीं। मालेगांव की सियासत के मरकज़ साथी निहाल अहमद साहब रहे। निहाल साहब ने अपनी सियासत की शुरुआत सन 1950 के बाद से की। जब से आज तक मालेगांव शहर और मालेगांव शहर के शहरियान सेकुलरिज़म, सोशलिज़म और मसावात को पसंद करते हुए साथी निहाल अहमद साहब के साथ रहे। साथी निहाल अहमद साहब ने अपनी सियासी ज़िंदगी का सफ़र सोशलिस्ट पार्टी से शुरू किया, फिर वो प्रजा सोशलिस्ट बनी। उसके बाद हालात आते गए, तब्दीली, पार्टी टूटती गई, लेकिन साथी निहाल अहमद साहब अपने उसूलों पर, सोशलिज़म पर और सेकुलरिज़म पर कायम रहे। मालेगांव शहर ने एक बड़ी बात ये थी कि बड़ी आबादी मुसलमानों की होने के बावजूद भी किसी फ़िरका परस्त और जानिबदारी वाली पार्टी को पसंद नहीं किया। हमेशा से सोशलिज़म को बरकरार रखा। निहाल साहब की सियासत का हमेशा से तरीका ये रहा है कि उन्होंने दोनों फ़िरके के तवाज़ुन को बरकरार रखा, और इसी का नतीजा था कि हमेशा से सोशलिस्ट या जनता पार्टी की शहर के आउटर के हिस्से में संगमेश्वर कैंप में दूसरी तमाम पार्टियों से ज़्यादा सीटें जनता दल की आती थी, और एक तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए हमेशा से उस तबके के लोगों को भी कारपोरेशन में अव्वलियत दी जाती थी। मालेगांव शहर ने हमेशा साथी निहाल अहमद साहब का साथ दिया। निहाल साहब प्रेसिडेंट बने। उसके बाद जब उनके सियासी लीडर दूसरी पार्टी में चले गए तो बहालत मजबूरी साथी निहाल अहमद साहब को अपनी पार्टी के उम्मीदवारी और अपने उसूलों को बचाने के लिए उम्मीदवारी करनी पड़ी। पार्टी में नज़रियात की बुनियाद पर मुसलसल ऊंच नीच आई, लेकिन साथी निहाल अहमद साहब अपने उसूल पर हमेशा कायम रहे। साथी निहाल अहमद साहब, एक वक्त ऐसा आया कि जनता पार्टी का हिंदुस्तान में राज रहा, लेकिन जब उसके भी टुकड़े हुए और जनता दल बनी, तब भी साथी निहाल अहमद साहब ने जिस वक्त हिंदुस्तान में कांग्रेस की तूती बोलती थी, जब इंदिरा गांधी ने मुसलसल निहाल अहमद साहब को ऑफ़र दिया, यहाँ तक कि आप देखेंगे बाला साहेब ठाकरे और शरद पवार की किताब में भी निहाल साहब का ज़िक्र है। शरद पवार साहब की किताब में ये ज़िक्र है कि अगर निहाल अहमद मराठा होते तो सबसे ज़्यादा बार महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहे होते। ऐसा आदमी जिसने इक़्तिदार के लिए कभी अपने उसूलों के साथ समझौता नहीं किया। मैं फ़ख्र महसूस करती हूँ कि मेरे लीडर, मेरे बाप एक ऐसे थे जिन्होंने हमेशा अपने उसूलों को अव्वलियत दी, कभी किसी ओहदे को अहमियत नहीं दी। मुसलसल पार्टी के टुकड़े होने के बावजूद भी वो किसी भी लालच में आने के बजाय अपने उसूलों पर कायम रहे। हिंदुस्तान के, दुनिया के अगर किसी भी हिस्से में नस्ल इंसानियत पर और सेकुलरिज़म पर ज़र्ब आता था तो सबसे पहले आवाज़ मालेगांव शहर में उठा करते, चाहे वो अमेरिका की अफ़गानिस्तान पर बम्बार्डिंग हो या भागलपुर का वाक़या हो, चाहे हिंदुस्तान के किसी भी हिस्से में, दुनिया के किसी भी हिस्से में, फ़लस्तीन में भी अगर किसी पर जुल्म हुआ तो सबसे पहले आवाज़ उठी तो वो मालेगांव था। यहाँ तक कि मालेगांव का ये शेवा हो गया कि पूरे हिंदुस्तान की नज़र मालेगांव पे रहा करती थी, या समझ लो कि साथी निहाल अहमद साहब के अमल पे रहा करती थी। लोग ये देखते थे कि मालेगांव किस तरह की तहरीक चला रहा है। मालेगांव की तहरीक को देख के हिंदुस्तान अपनी तहरीक का रुख तय करता था। ऐसे शहर के ऐसे लीडर जिन्होंने कभी अपने उसूलों के साथ समझौता नहीं किया। सन 1992 में जब बाबरी मस्जिद को शहीद करने की नापाक कोशिश का प्लान बना तो 19 जुलाई 1992 को, मतलब 6 दिसंबर 1992 से पहले ही एक वाहिद शहर हिंदुस्तान का था मालेगांव, जहां पर इस बात के लिए जुलूस निकाला गया कि बाबरी मस्जिद ख़तरे में है, उसको बचाया जाए। ऐसी दूर अंदेशी शायद ही हिंदुस्तान के किसी और लीडर में होंगी। साथी निहाल अहमद ने 6 दिसंबर 1992 के बाद अपने बाजू पर काली पट्टी लगाई, और उनकी ये वसीयत थी कि वो ये बोलते थे कि ये काली पट्टी मेरे साथ मेरे कफ़न पर भी कफ़न के साथ जाएगी।
1992 کے بعد نہال احمد صاحب یہ مانتے تھے کہ 6 دسمبر 1992 یہ سیکولرزم کا خون ہوا ہے، اور اس سیکولرزم کے خون کو وہ ہندوستان کی تاریخ کا ایک سیاہ دن ہے جس کو ہم کبھی نہیں بھلا سکتے۔ اسی لیے جب نہال صاحب کی وفات ہوئی، ان کا انتقال ہوا، تو وہ کالی پٹی ساتھی نہال احمد صاحب کے ساتھ ان کی قبر میں کفن کے ساتھ گئے۔ میں فخر محسوس کرتی ہوں، ایک ایسے لیڈر کی بیٹی ہوں جنہوں نے وقت کے ساتھ یا فائدے کے ساتھ اپنی سیاست کو بدلا نہیں۔ ہم لوگوں میں یہ طاقت دی کہ نہال صاحب کے انتقال کے بعد ساتھی بلند اقبال نے اپنی جنتا دل سیکولر کا کام سنبھالا۔ ہم لوگ سمجھ نہیں پاتے تھے کہ سیاسی طور پہ کیا کرنا ہے، لیکن مالیگاؤں شہر کی عوام اور نہال احمد کے جیالے نہالی ورکر جو ہمارے لیے خاندان اور رشتہ داروں سے بڑھ کر سہارا دیا کرتے تھے، جب ساتھی بلند اقبال کا انتقال ہوا، اس وقت بھی جب شہر یہ سوچتا تھا کہ بھئی اب جنتا دل سیکولر یا نہال احمد کی سیاست ختم ہو گئی ہے، اس وقت بھی جنتا دل کے ورکروں نے، نہال صاحب کے ساتھیوں نے ہم کو سہارا دیا، اور ہم نے اپنی پارٹی کو اس نہال صاحب کے اصولوں سے چلانے کی کوشش کی، اور اس کا یہ نتیجہ ہے کہ آج شہر کے ہر حصے میں نہال صاحب کے ماننے والے لوگ ہیں، نہال صاحب کو جاننے والے لوگ ہیں۔ ہم نے زندگی میں یہ سیکھا، میرے لیے میری لیڈر ساتھی نہال احمد وہ تمام لیڈروں کا ایک ایسا مجموعہ تھے کہ جتنا بھی وقت میں نے ان کے ساتھ گزارا، میں نے ان کے اندر ایس ایم جوشی کو بھی دیکھا، وشوناتھ پرتاپ سنگھ کو بھی دیکھا، مدھو لیمے کو بھی دیکھا، سانے گرو جی کو بھی دیکھا۔ اس میں ہر سوشلسٹ، ہر سماجوادی لیڈر کی جھلک ساتھی نہال احمد صاحب میں تھی۔ اس لیے میں مانتی ہوں کہ میں نے ایسے لیڈر کے ساتھ کام کیا جو ہندوستان کے تمام سماجوادی لیڈروں کا ایک مجموعہ تھا۔ مالیگاؤں شہر کی میں شکر گزار رہی ہوں کہ اتنے بڑے خلا کے بعد بھی نہال احمد صاحب کا ساتھ اور ان کے ساتھیوں کا ساتھ یا ہمارا ساتھ مالیگاؤں شہر کے نہالی ورکروں نے نہیں چھوڑا۔ لیکن اب جو حالات آ گئے، جب جنتا دل تھی اس وقت شرد یادو این ڈی اے کے ساتھ پیکٹ کیے، لیکن ساتھی نہال احمد صاحب نے ان کا ساتھ نہ دیتے ہوئے، سیکولرزم کو اولویت دیتے ہوئے جنتا دل سیکولر میں رہے۔ جو آدمی اپنی زندگی کے ساتھ اور زندگی کے بعد بھی سیکولرزم کا پرچم لہرانے کا کام کرتا ہو، جس نے یہ وصیت کی ہو کہ جب سیکولرزم کا خون ہوا ہو اور وہ خون کی مذمت میری زندگی کے ساتھ ساتھ میری موت میں، میرے قبر میں میرے کفن کے ساتھ کالی پٹی جائے گی، اس کے ماننے والے لوگ کبھی بھی سیکولرزم کو چھوڑ نہیں سکتے۔ ہندوستان کا یہ وقت آ گیا ہے کہ اب سیاست 2 حصوں میں بٹ گئی، ایک کمیونل اور ایک سیکولر۔ جب ہندوستان 2 حصوں میں بٹ گیا اور کمیونلزم بہت وزن دار ہو گیا ہے، بہت مضبوط ہو گیا ہے، ایسے وقت میں لوگ اپنے مفاد کے لیے پارٹیاں بدل رہے ہیں یا ڈر سے پارٹیاں بدل رہے ہیں۔ جب جنتا دل سیکولر بنی تو اس کا نام سیکولر نہال صاحب نے اس لیے رکھا کہ سیکولرزم ان کی بنیادی اصول میں سے تھا، لیکن ہندوستان کے پریزیڈنٹ دیوی گوڑا صاحب نے ان کے ذاتی مفاد کے لیے یا اپنے خاندانی ورثے کو چلانے کے لیے این ڈی اے کے ساتھ پیکٹ کیا۔ اس وقت سے ہی مالیگاؤں شہر میں مسلسل یہ بات کی آواز اٹھ رہی تھی کہ اب جنتا دل سیکولر کے ذمہ داران کیا کریں گے۔ میرا یہ بولنا ہے کہ ساتھی نہال احمد صاحب کے اصول ہماری زندگی کے اصول ہیں۔ سیاست میں ساتھی نہال احمد صاحب جس طرح رہے، انہوں نے بڑی بڑی پوسٹ کو، بڑے بڑے آفر کو اس لیے قربانی دی کہ وہ اپنے اصولوں سے ہٹنا نہیں چاہتے تھے۔ وہی ورثے کو ہم قائم رکھتے ہوئے آج بہت بھاری من کے ساتھ میں شان ہند نہال احمد، جنتا دل سیکولر پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ مالیگاؤں، یہ اعلان کرتی ہوں کہ ہم لوگ آج جنتا دل سیکولر چھوڑ رہے ہیں۔ ہمارے تمام عہدیداران کے ساتھ یہ جنتا دل سے جو سیکولرزم کی بنیاد کو چھوڑ دیا ہے، اس کے ساتھ ہمارا اب کوئی تعلق نہیں۔ آگے کیا قدم ہے؟ مہاراشٹر یونٹ نے طے کیا ہے کہ وہ ہم خیال سیکولرزم پر قائم پارٹیوں سے کانٹیکٹ کرے گی، ہم ان کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں۔